नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। यूँ तो आज इस प्रोग्राम में हम पठानकोट पे क्या खिचड़ी पक रही है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में, और हिंदुस्तान की सरकार क्या चाहती है, क्या स्ट्रेटेजिक एडवांटेजेस हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम चलेंगे उस दिलचस्प सेक्शन की तरफ जहां हमने पिछले हफ्ते जब सेनेटर सलीम मांडवेवाला साहब ने हमें ज्वाइन किया था तो हमने आप सबसे ये वादा किया था कि हम फिर सलीम मांडवेवाला साहब को भी दावत देंगे और मोहम्मद जुबैर साहब से, जो प्राइवेटाइजेशन के मिनिस्टर हैं, स्टेट मिनिस्टर हैं, और प्राइवेटाइजेशन का जो कमीशन है उसके हेड हैं, उनको हम दावत देंगे। दोनों से पूछेंगे कि आखिर इख्तलाफात हैं क्या इतने जो इतनी बुरी तरह से सरफेस कर रहे हैं सेनेट के अंदर। और इस वक्त मेरे साथ दोनों मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद जुबैर साहब, जो मैं तारफ थोड़ा सा ज़रूर है, बहुत ज़रूरी है करवाना कि ना सिर्फ स्टेट मिनिस्टर हैं, चेयरमैन हैं प्राइवेटाइजेशन कमीशन के, बल्कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर रहे हैं IBM के, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स के पूरे मिडिल ईस्ट के लिए, और बड़ा रेलिवेंट बैकग्राउंड है उनका अपने पोर्टफोलियो के लिए। दूसरी तरफ भी मुकाबला जो है वो कांटे का है। सलीम मांडवेवाला साहब जो हैं सेनेटर हैं, पाकिस्तान के फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, उससे पहले चेयरमैन रहे हैं, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के मिनिस्टर थे, स्टेट मिनिस्टर थे इन्वेस्टमेंट्स के, और पाकिस्तान के एक लीडिंग बिजनेसमैन हैं, प्रेसिडेंट रह चुके हैं चेंबर ऑफ कॉमर्स के सिंध में, लसवेला में रह चुके हैं। वेरी वार्म वेलकम टू बोथ ऑफ यू। थैंक यू। जुबैर साहब, आपसे हम अगर शुरू करें कि आपका जो केस है हुकूमत का, PMLN का, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का, जिसको आप लीड कर रहे हैं, PIA की प्राइवेटाइजेशन का केस है क्या, और जब आप ये कहते हैं कि हम स्ट्रेटेजिक पार्टनर ढूंढ रहे हैं तो इसका क्या मतलब है? पहले तो मोहित, थैंक यू फॉर टेकिंग मी ऑन। एक तो मैं ये अपडेट उस हवाले से देना ज़रूरी समझता हूँ कि हम नहीं चाहते कि ये झगड़ा हो और टॉक शो में कोई माहौल ख़राब हो, क्योंकि इस वक्त हम बड़े एक सेंसिटिव सिचुएशन में हैं। एक पार्लियामेंट्री कमेटी कायम की गई है नेशनल असेंबली की, और वो पार्लियामेंट्री कमेटी जो है वो पिछले हफ्ते भी मिली थी, अब कल मंडे के दिन दोबारा वो मिलेगी। ठीक है। और उसमें एग्जैक्टली हमने ये कहा है कि हम PIA, हम समझते हैं, सब एग्री करते हैं, एक बात से तो सब इत्तेफाक करते हैं कि PIA की हालत काफ़ी ख़राब है, फाइनेंशियल लॉसेस हो रहे हैं, लाइबिलिटीज़ पाइल अप हो रही है। अब उसका हल करने के लिए मुख्तलिफ तरीक़ेकार हो सकते हैं। हम समझते हैं कि उसका हल करने के लिए तरीक़ेकार ये है कि उसमें फाइनेंशियल कैपिटल इंजेक्शन होना ज़रूरी है, ताकि उसका फ्लीट बढ़ाया जाए, उसका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिस्टम अच्छा किया जाए, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा किया जाए, तब जाके वो कम्पीट कर सकेगा दूसरी एयरलाइंस के साथ, क्योंकि PIA एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और वो दुनिया भर में जाता है और उसका मुकाबला होता है कतर एयरलाइंस, इत्तेहाद, एमिरेट्स और दूसरी एयरलाइन से। तो जब तक उसमें कैपिटल इंजेक्शन नहीं होगा, और कैपिटल इंजेक्शन करने के लिए हम समझते हैं कि एक आपको पार्टनर लाना पड़ेगा। मैं जो कुछ आपने कहा ना जुबैर साहब, मैं उसको थोड़ा सा रीस्टेट कर दूं व्यूअर्स के लिए भी, मांडवेवाला साहब के लिए। आप ये कह रहे हैं कि PIA की हालत नगुफ्ता है, बहुत बुरी कमजोर सूरत हाल है, सारा पाकिस्तान जानता है, ऑपोजिशन को भी पता है, मीडिया को भी पता है। हम उसमें चाहते हैं कि कैश इंजेक्शन हो, उस कैश इंजेक्शन की खातर हम एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर को इन्वाइट करना चाहते हैं। तो फिर सर डिनायल क्यों है बार बार? जब इसाक डार साहब कहते हैं कि हम प्राइवेटाइजेशन नहीं कर रहे, प्राइवेटाइजेशन नहीं हो रही, फिर ये वजह क्या है इसकी? अच्छा, उसमें सिर्फ वो फ़र्क ये है कि एक तो प्राइवेटाइजेशन या निजकारी का लफ्ज़ बड़ा सेंसिटिव है, और पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, एक इस किस्म का तासुर होता है कि हुकूमत निजकारी या प्राइवेटाइजेशन करने का मतलब ये है कि चाबियां पकड़ा के अपनी जिम्मेदारी पूरी कर देगी और वो बाहर आ जाएगी, एक प्राइवेट सेक्टर की एंटिटी आके जैसा मर्जी चलाना चाहेगी वो करेगी। हम कह रहे नहीं, दिस इज नॉट क्लासिक प्राइवेटाइजेशन। ये हुकूमत की मेजॉरिटी शेयर होल्डिंग रहेगी, मिनॉरिटी शेयर होल्डिंग के साथ जो भी स्ट्रेटेजिक पार्टनर आएगा वो बहुत मुख्तलिफ चीज़ है दोनों में, ताकि अवाम को बताने के लिए कि हुकूमत अपनी जिम्मेदारी जारी रखेगी, हुकूमत के अरकान बोर्ड में भी मौजूद होंगे, ताकि जो एम्प्लॉयज़ के तहफ़्फ़ुज़ात है उसको भी सेफ गार्ड किया जाए। मैं सिर्फ एक कंप्लीट कर रहा था मोहित, जो कंप्लीट करना चाहता हूं कि हम जब ये कहते हैं कि इसको कैपिटल इंजेक्शन की जरूरत है या पैसे की जरूरत है, तो हम ये कहते हैं कि हुकूमत के पास तो पैसा नहीं है, PIA जनरेट इतना कर नहीं रहा। PIA को 3.5 बिलियन रुपए आज भी अपने इंटरेस्ट की मद में पे करने पड़ते हैं जो वो जनरेट नहीं कर रहा, तो वो डिफॉल्ट की सूरत हाल। हम ये कहते हैं हमारे पास नहीं है, आपके पास अगर कोई मुख्तलिफ सोल्यूशन है तो आप दे दें, और यही हम पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग ऑपोजिशन की
تمام جماعتیں اس میں ریپرزینٹ ہو رہی ہیں کہ ہم ان کو کل پی آئی اے کی بدحالی یا پی آئی اے کی پرفارمنس پچھلے 8-10 سال کی بتائیں گے, پی آئی اے کہاں کھڑا ہے اور ہم کہاں اس کو لے کے جانا چاہتے ہیں. زبیر صاحب, بڑے دلچسپ سوال میرے ذہن میں آ رہے ہیں پرائیویٹائزیشن ورسز اسٹریٹجک پارٹنر پہ, لیکن سلیم مانڈوی والا صاحب بہت ہی پیشنس سے سن رہے ہیں. سلیم مانڈوی صاحب, اپنا کیس سٹیٹ کریں, آپ کا کیس ہے کیا؟ زبیر صاحب نے کہا ہمیں پارٹنر چاہیے, ہمیں کیش انجیکشن چاہیے, حالات پی آئی اے کے بہت برے ہیں, اس پہ تو کوئی اعتراض آپ کو ہو نہیں سکتا, تو پھر اتنا زیادہ جو ریزسٹنس آپ کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی, ہماری کوئی ریزسٹنس نہیں ہے. بیسیکلی زبیر صاحب خود آئے تھے ہماری سینٹ کمیٹی کے سامنے اور انہوں نے ہمیں ایک باقاعدہ پی آئی اے پہ پریزنٹیشن دی تھی اور انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ اس کے جو بھی مشکلات ہیں, پی آئی اے ایکٹ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, دوسرے ایشوز ہیں, جو بھی ایشوز ہیں پی آئی اے کے اندر, وہ ہم لائیں گے کمیٹی کے سامنے اور پارلیمنٹ کے سامنے, اور وہ ہم پارلیمنٹ سے اپروو کرائیں گے. جھگڑا تب شروع ہوا جب پتہ یہ چلا کہ سڈنلی آن اے ویکینڈ انہوں نے بجائے پارلیمنٹ کے سامنے وہ چیزیں لانے کے, انہوں نے آرڈیننس ایشو کر دیا اور پی آئی اے کو ایک پبلک لمیٹڈ کمپنی میں اور پی آئی اے کے ایکٹ کو چینج کر دیا اس آرڈیننس کے تھرو. تو وہاں سے جھگڑا شروع ہوا اور جب ان سے پوچھا گیا کہ جی آپ نے یہ آرڈیننس پہ آپ کو نکالنے کی ضرورت کیوں آئی, جب آپ نے خود آ کے پارلیمنٹ کمیٹی کے سامنے آپ نے یہ کہا کہ جی جو بھی ایشوز ہیں پی آئی اے کے وہ ہم آپ کے پاس لائیں گے اور ہم آپ سے ڈسکس کریں گے اور اکارڈنگلی جو اس میں چینجز ہیں وہ ہم کریں گے. کوئی جواب نہیں ملا اس کا ہمیں, اور ایونچولی کیا ہوا کہ 52 سینیٹرز, اور میں آپ کو بتاؤں یہ میری سینٹ کی ہسٹری میں نے نہیں دیکھا کہ کسی ریزولوشن پہ 52 سینیٹرز نے سائن کیا ہو اور اس آرڈیننس کو ڈسکارڈ کر دیا جائے. یہ پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے, اس سے پہلے میں نے کبھی نہیں دیکھا. تو اس سے آپ کو لوگوں کے سینٹیمنٹس کا اور لوگوں کی مطلب جو پوزیشن تھی وہ انہوں نے کلیئر کی کہ یہ بیک ڈور ٹائپ چیزیں جو گورنمنٹ کرتی ہے اور کرنا چاہتی ہے وہ یہ بند کرے, ٹرانسپیرنٹ وے میں جو بھی چیز کرنا چاہتی ہے پارلیمنٹ کے سامنے آئے. پرنسپل اعتراض آپ کا پرائیویٹائزیشن پہ نہیں ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ رات کی تاریکی میں شب خون مار کے جو آرڈیننس نکالا گیا پی آئی اے کنورژن آرڈیننس, یہ طریقہ غلط تھا, یہ آپ کا پرنسپل آبجیکشن ہے؟ جی پرنسپل آبجیکشن یہ بھی ہے اور پرائیویٹائزیشن بھی ہے, کیونکہ دیکھیں اب یہ ایک نئی ٹرم لے کے آ گئے ہیں which is called strategic partnership, اور میں نے فائنانس منسٹر سے بھی فلور پہ بھی اور ادروائز بھی پوچھا ہے کہ what is the difference between a strategic partnership and a privatization. اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ آپ کیسے کریں گے؟ پرائیویٹائزیشن کا تو قانون ہے, لا ہے, ایک طریقہ کار ہے. اسٹریٹجک پارٹنر کا کون سا لا ہے اور کون سا طریقہ ہے؟ اچھا, تو دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہے نا they are a big question mark. اچھا, اس کا کوئی جواب نہیں ملتا, اس کا کوئی ریپلائی نہیں ملتا. زبیر صاحب یہ جو چیز انہوں نے کہی کہ رات کی تاریکی میں جو پی آئی اے کنورژن آرڈیننس نکالا گیا 31 تاریخ کو یا پہلی تاریخ کو, اس کی کیا وجہ تھی؟ ایک تو موید میں اس جھگڑے میں نہیں جانا چاہتا کیونکہ میں نے شروع میں کہا تھا یہ سینسٹیو ہے, ہم لڑائی نہیں کرنا چاہتے. اب تو سینٹ نے ایک پاس کرتی ہے ریزولوشن اور ہم اس کا احترام کرتے ہیں. اب تو ہم اسمبلی میں اس کو بل کو بھی لے کے آئے ہیں. دیکھیں آپ نے بالکل صحیح سوال پوچھا تھا. پوائنٹ یہ ہے کہ ایک تو پہلے تو کیا اتفاق ہے یا نہیں ہے, اور سلیم مانڈوی والا صاحب کا ایک انٹرویو ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں نجکاری پر کوئی اختلاف نہیں ہے. سو پوائنٹ یہ ہے کہ پھر اگر ہمیں, اور ہم تو آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر دیکھیں ہم یہ کہہ کے نکل جانا, جس طرح افتخار چودھری صاحب نے 2006 میں کہہ کے نکل گئے تھے کہ نجکاری نہیں ہوگی سٹیل مل کی, اور اس کے بعد سے 200 بلین روپے قوم کا پھونک دیا گیا ہے اور کوئی سلوشن سامنے نظر نہیں آ رہا. سو ہمیں حل کی طرف جانا ہے. اگر ہمارا سلوشن, اب تو وہ ختم ہو گیا نا معاملہ, اب تو ہم بھی ریسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ سینٹ نے پاس کیا ہے, میجورٹی سے پاس کیا ہے, اینڈ وی ایکسیپٹ دیٹ. اب آگے جانے کے لیے اگر ان کے پاس کوئی اور سلوشن ہے جو کہ زیادہ بہتر سلوشن ہے پاکستانی قوم کے لیے, تو ضرور ہم احترام کریں گے اور یہ لے کے آئیں. اور ہم ایک مسئلہ تو ذہنوں میں پیدا ہوتا ہے نا کہ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ اس طرح سے آرڈیننس کنورژن کا نکالا کیوں کیا, وہیں سے ان کے شکوک ہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں کیونکہ یہ ایگری نہیں کرتے, نہیں کیونکہ یہ ایگری نہیں کرتے کہ ہماری نیت کیا تھی.
اب ہم اس کی نیت پر جانے سے ہی بات یہ ہے معید کہ بہت سی آرگنائزیشنز ایسی ہیں, میں ایگزامپل دے سکتا ہوں, جس طرح زرعی ترقیاتی بینک ہے, جس طرح OGDC ہے, جس کو بالکل اسی طرح سے کارپوریٹ اینٹی بنایا گیا تھا لیکن نجکاری آگے نہیں کی گئی تھی. اس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کارپوریٹ اینٹی بناتے ہیں تو اس کے پاس زیادہ فریڈم ہوتا ہے آپریٹ کرنے کا, بجائے کہ ہر کام کے لیے فائنانس منسٹری میں آنے کے لیے. سو ہمارا جو تھا 2 فیزڈ پروگرام تھا کہ ہم اس کو کارپوریٹ اینٹی کیوں بنانا چاہتے تھے کہ اگر آگے نجکاری ہو یا نہ ہو, ایک اس کو کارپوریٹ اینٹی تو بننا چاہیے. جس طرح زرعی ترقیاتی بینک ہے وہ پرائیویٹائز تو نہیں ہے, جس طرح OGDC ہے وہ پرائیویٹائز تو نہیں ہے, جس طرح PTCL کو 97 میں کیا تھا اور اس کے بعد اس کی پرائیویٹائزیشن تو اس کے 7-8 سال کے بعد کی گئی تھی. سو بات یہ ہے کہ یہ آج بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ کیا کارپوریٹ اینٹی بنانے سے فائنانس منسٹری کے انفلوئنس سے نکالنے کے لیے وہ PIA کے لیے بہتر ہے, کیا بورڈ آف ڈائریکٹرز یا مینجمنٹ. سلیم صاحب کو, سلیم مانویل صاحب انہوں نے سمجھایا اس چیز کا کہ کیوں وہ بنانا چاہتے تھے کارپوریٹ اینٹی, ذرا کوئکلی آپ کا ریسپانس. دیکھیں جی, نہیں سمجھایا, یہ ان کی اپنی سمجھ ہے اور یہ ان کا اپنا طریقہ کار ہے. انہوں نے آ کے کبھی بھی ہمیں کمیٹی میں نہ اس آرڈیننس میں جو اگر آپ پڑھیں کہ جی PIA کے ہوٹل فائنانس منسٹری کو ٹرانسفر ہو جائیں گے, دوسری چیزیں ہو جائیں گی, کوئی اس قسم کی چیز ہمیں ایکسپلین نہیں کی گئی. اور جو یہ بنانا چاہتے تھے وہ انہی کو ہی پتا تھا اور جو ان کا طریقہ کار تھا وہ بھی انہی کو پتا تھا. اب جہاں تک دیکھیں یہ بات کرتے ہیں کہ جی PIA خراب ہے, اسٹیل مل خراب ہے, ان کو بیچا جائے, آپ ان سے یہ پوچھیں کہ انہوں نے 25 بلین کی ڈیولپمنٹ سکیم لے کے آئے یہ ڈیولپمنٹ آف پاکستان کے بجٹ میں, اور وہ کیا تھی, لیپ ٹاپس کی. آج تک زندگی میں کبھی بھی میں نے ڈیولپمنٹ سکیم لیپ ٹاپ کی نہیں دیکھی. ایک ڈیولپمنٹ ایک کنٹری کے بجٹ میں ایک سکیم 25 بلین روپے کی تھی لیپ ٹاپ سکیم جناب. اور دوسرا آپ سمجھیں, مجھے یہ بتائیں زبیر صاحب کہ کتنی سکیمیں یہ سبسڈی پہ لا رہے ہیں. میٹرو بس انہوں نے بنائی, اس کی 1 بلین کی سبسڈی اپروکسیمیٹلی ہر منتھ یہ دے رہے ہیں. 1 بلین کی یہ لاہور میں دے رہے ہیں, وہ پنجاب بجٹ سے دے رہے ہیں. بٹ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کتنی سکیمیں بجٹ میں یہ لا رہے ہیں جو کہ سبسڈائزڈ ہیں. ہمارا انرجی سیکٹر آج تک سبسڈائزڈ ہے. PIA سے جنرلی ان کو کیا تکلیف ہے مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی. اور PIA کو اگر ایک دفعہ کیش انجیکشن کی ضرورت ہے اور ان کے جو لاسز ہیں ان کو ایک دفعہ ہم ختم کر کے کلین کر کے ایئر لائن کو ہم پروفیٹیبل کر سکتے ہیں, اور یہ کوئی ڈیفیکلٹ کام نہیں ہے. یہ ہم نے کئی اداروں میں کیا ہے. جب بینک پرائیویٹائز کیے تھے ہم نے یہ UBL کے ساتھ کیا تھا, ہم نے الائڈ بینک کے ساتھ کیا تھا, ہم نے دوسرے بینکوں کے ساتھ کیا تھا. تو اس کو ایک انہوں نے انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے اور ایک PIA کو جی جیسے ہم چاہیں گے ویسے ہی کریں گے. تو یہ دیکھیں زبیر صاحب میں آپ کو روکوں گا ذرا, ایک بریک ہم لے لیں, بریک کے بعد ناظرین یہیں سے گفتگو کا سلسلہ پھر جاری کرتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. زبیر صاحب جب آپ اور جگہوں پہ سبسڈی دے رہے ہیں, میٹرو پہ سبسڈی دے رہے ہیں, لاہور میں, اسلام آباد میں اور پروجیکٹس میں دے رہے ہیں, لیپ ٹاپ ایک سبسڈی اسکیم ہے, تو پھر PIA کو کیوں نہیں ٹھیک کرنے کے لیے پھر وہاں پہ کیا اعتراض ہے سبسڈی پہ؟ It's not about subsidy. It's about having a business model. اے لائن یا کوئی بھی ادارہ ہیز ٹو اسٹینڈ آن اٹس آن, وہ بالکل ڈفرینٹ ایگزامپلس ہیں. بات یہ ہے کہ اس وقت 300 بلین کی لائبلٹیز ہیں اینڈ پائلنگ بائی دا ڈے. وہ آپ کو بھی جیب سے دینا ہے ایونچولی اور مجھے بھی جیب سے دینا ہے. اسٹیل مل کی لائک وائز اگر 300 بلین کی لائبلٹیز ہیں جو بڑھتی چلی جا رہی ہیں, تو یہ سولوشن تو نہ ہوا کہ آپ سبسڈائز کرنا شروع کرتے. بات یہ ہے کہ 5 سال سلیم مانڈوی والا صاحب کو اور ان کی حکومت کو ملے تھے, تو اگر وہ طریقے دیکھیں نا, ہمارا طریقہ کار سے یہ ڈس ایگری کر سکتے ہیں, تو جو 5 سال کا ماڈل ہے وہ بھی پھر ہم پیش کر دیں کہ 2008 کی بیلنس شیٹ دکھا دیں پاکستان اسٹیل کی اور 2013 کی بتا دیں, لائک وائز فار PIA, لائک وائز فار 50 ڈفرنٹ اینٹیز. تو یہ تو کوئی سولوشن نہیں ہے کہ آپ فیڈرل گارنٹیز دے کے لون چڑھاتے چلے جائیں جو ایونچولی آپ نے دینے ہیں واپس, اور لاسز پہ لاسز کرتے چلے جائیں. یا تو یہ ہے کہ یہ بزنس ماڈل یہ بتائیں کہ دیکھیں جی اس طرح سے یہ پروفیٹیبل ہو جائے گا. بٹ سبسڈیز کا کہنا ہے, ہم سبسڈیز بجلی میں کس کو دے رہے ہیں؟ 66% جو سب سے غریب طبقہ ہے
ان کے لیے سبسڈی دے رہے ہیں. میٹرو بس میں جو سفر کرتے ہیں وہ کون سفر کرتے ہیں, اس کو کس کو سبسڈی دے رہے ہیں؟ ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بزنس کلاس پیسنجرز کو اور پی آئی اے کے لوگوں کو سبسڈی دیں, اور ایونچولی کہاں لے کے جائیں گے, اینڈ کہاں ہوگا؟ ہمیں اگر یہ سولوشن بتا دیں تو ہم تو بار بار ایک ہی چیز کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سولوشن یہ ہے, اگر ان کے پاس کوئی مختلف سولوشن ہے کہ اگر ہم پیسے حکومت پاکستان پی آئی اے کے لیے دیں گے تو پاکستان مشین ٹول فیکٹری نہیں کہے گا کہ ہمیں بھی پیسے دیں, نیشنل بینک نہیں کہے گا ہمیں بھی پیسے دیں, پاکستان اسٹیل مل نہیں کہے گا ہمیں بھی پیسے دیں, اور 100 اور ادارے ہیں جو لاسز میں ہیں, سیپکو, ہیسکو, پیسکو, کیسکو, تو وہ نہیں کہیں گے ہمیں بھی پیسے دیں. تو یہ تو ایک نیور اینڈنگ ایک پروسیس ہے, بجائے کہ آپ بزنس ماڈل کو ٹھیک کریں. دونوں فائنینس اور اکنامکس کے لوگ ہیں. مان والا صاحب کیا جواب ہے اس کا؟ جی میرا جواب یہ ہے کہ انہوں نے ہم سے کبھی سولوشن مانگا ہی نہیں, انہوں نے ہم سے کبھی ڈائیلاگ ہی نہیں کیا, انہوں نے ہم سے کبھی بات ہی نہیں کی. اب یہ ٹی وی پہ اگر یہ کہہ رہے ہیں آپ کے شو کے اوپر کہ ہم ان کو سولوشن آفر کریں تو ہم ان کو سولوشن آفر کریں گے. تو وہ کیا سولوشن کے خد و خال کیا ہوں گے؟ آپ ٹی وی پہ آفر کریں گے یا سینٹ میں کریں گے؟ کہاں کریں گے؟ میں سینٹ میں کروں گا, آن دا فلور بھی کروں گا اور اپنی کمیٹی میں بھی کروں گا, زبیر صاحب کے سامنے ان کو بٹھا کے, اگر یہ تیار ہو سولوشن سننے میں اور اس کو امپلیمنٹ کرنے میں. آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کے پاس, پیپلز پارٹی کے پاس اور کمبائنڈ اپوزیشن کے پاس ایک اکنامک سولوشن ہے ان پبلک سیکٹر اینٹیٹیز پی ایس سیز کا؟ دیکھیں جی, ہم ہمیشہ جب بھی گورنمنٹ کوئی چیز لاتی ہے, چاہے وہ بل ہوتا ہے, چاہے وہ کوئی ایشو ہوتا ہے جو کمیٹی کے آگے آتا ہے یا جو کسی کے آگے آتا ہے, ہم اس کا جواب دیتے ہیں. اور آپ سرپرائز ہوں گے, آج تک جتنے گورنمنٹ کے بل آئے ہیں 90% بلوں میں جو ہم نے سجیشن کی ہے وہ گورنمنٹ نے انکارپوریٹ کی ہے اور اس کو امپلیمنٹ کیا ہے, مگر پرووائیڈڈ کہ آپ پرائیویٹائزیشن ڈسکس کریں. یہ پرائیویٹائزیشن نہیں ڈسکس کرتے, یہ پرائیویٹائزیشن خود کرتے ہیں اور پھر آ کے آپ کو بتا دیتے ہیں جی ہم نے یہ کر لیا. تو یہ جو طریقہ کار ہے نا گورنمنٹ کا, ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. زبیر صاحب ایک سیاستدان ہے, آپ نے ان کا نام سنا ہوگا, اسد عمر, وہ بھی پارلیمانی کمیٹی کے ممبر ہیں پی آئی اے کے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹائزیشن کسی بھی نام سے ہو اس کو اسٹریٹجک پارٹنر کہتے ہیں, کچھ کہتے ہیں پرائیویٹائزیشن ہوتی ہے. یہ اخبار میں چھپا ہے. بالکل اسد عمر کا یہ سٹینس ہے, اور مجھے پتا ہے وہ پارلیمنٹری کمیٹی جس کا میں ذکر کر رہا تھا, جس کی کل ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ بھی ہے, اس میں بھی اسد عمر ہیں. بات ہم اسد عمر کو بھی یہ کہہ رہے ہیں, نوید قمر کو بھی یہ کہہ رہے ہیں, سلیم مانڈوی والا کو بھی یہ کہہ رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں, آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم 26% سٹیکس بیچ کے ایک پارٹنر کو لے کے آئیں گے, کیونکہ پی آئی اے کو اشد ضرورت ہے کیپٹل کی. اگر آپ کے پاس کوئی دوسرا حل ہے, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کیپٹل ہم کہیں اور سے اس طرح سے ریز کیا جا سکتا ہے, یا آپ یہ کہتے ہیں بغیر کیپٹل انجیکٹ کیے ہوئے ہم پی آئی اے کا یہ سولوشن دیکھیں نا, ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کا جو سولوشن دیکھے نا, 5 سال تھے 2008 سے 2013, سو دیٹ سولوشن از ان فرنٹ آف دا نیشن. کیا وہ نیشن اس سولوشن کو لینے کے لیے تیار ہے؟ لیکن ہم وہ اس پر ان کو نہیں کہہ رہے کہ جی وہاں ہم رک جاتے ہیں. اگر آج بھی نوید قمر صاحب کل میٹنگ میں ہوں گے, انہی کی مرضی سے منڈے کو میٹنگ سیٹ ہوئی ہے. سو اسد عمر اگر یہ کہتے ہیں کہ جی 26% کہیں اس کو پرائیویٹائزیشن کا, میرا خیال ہے اس وقت امپورٹنٹ مسئلہ یہ ہے موہد, وہ 2006 کا میں دوبارہ ذکر کروں گا, افتخار چودھری صاحب کا فیصلہ, آج قوم اس کو آج تک اس سے نہیں نکل سکی ہے. سو سولوشن از اے مین تھنگ. یہ کہہ کے کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے, دیٹ از ون پارٹ, بٹ دا مور امپورٹنٹ پارٹ از گیٹنگ اے سولوشن. فیصلہ کیا, لیکن یہ جب آپ اسٹریٹجک پارٹنر کی بات کرتے ہیں, ہم اتحاد ایئر لائن جو ہے یو اے ای کی, اس کا نام سنتے ہیں. یہ 26% اسٹریٹجک پارٹنرشپ کتنے کی بنے گی, کتنے ارب روپے کی ہوگی, کتنے بلین ڈالر کی ہوگی؟ آپ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ موہد آپ نے اچھا سوال پوچھا, میں کلیریفائی بھی کر دوں. مطلب اتنا یہاں شور مچ رہا ہے, ہنگامہ ہو رہا ہے, ریاکشن ہو رہا ہے, اور صحیح ہے, پاکستان از اے فنکشننگ ڈیموکریسی, یہاں پارلیمنٹ ہے, اپوزیشن ہے, میڈیا ہے, سب چلا رہے ہیں کہ جی یہ پی آئی اے کا ہم کوئی کہہ رہا ہے نہیں ہونے دیں گے. ایسے چھپ چھپا کے اتنی میجر ایئر لائن لائک اتحاد کیوں ایک چھپ کے ایک ایگریمنٹ کرے گی؟ کبھی بھی نہیں کرے گی. اور ہم نے یہ بھی آفر کیا ہے موہد, یہ بھی آفر کیا ہے جب پارلیمنٹری پارٹیز کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی, جس میں خورشید شاہ بھی شامل تھے, نوید قمر بھی تھے, کہ اگر آپ کو ٹرانسپیرنسی پر ایشو ہے تو you can oversee that, you can sit through that thing. اور میں نے تو شیخ رشید کو یہ آفر کیا تھا کہ ہم آپ سے لفافے بھی آپ سے کھلوائیں گے. سو اس سے زیادہ تو میرا خیال ہے پاکستانی تاریخ میں کسی نے آفر نہیں کیا ہوگا. اور مانڈو والا صاحب دیکھیں, زبیر صاحب کتنا کھل کے ایکسپلین کر رہے ہیں. آپ نے تو پہلی یعنی جنوری کو الزام لگایا, آپ نے کہا کہ یہ جو پی آئی اے کنورژن آرڈیننس آیا ہے مکمکا ہو چکا ہے, ڈیل ہو چکی ہے. آپ نے ایک پریس کانفرنس اس کے اوپر کی, آپ آن ریکارڈ ہیں. وہ آپ کو کیا خطرات تھے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں اتحاد کبھی آ نہیں سکتی اس طرح سے چھپ چھپا کے.
देखें जी, हम कोई नहीं कह रहा प्राइवेटाइजेशन जब भी हुई है, जैसे भी हुई है, वो इसी तरीके से होती है, उसका तरीक़ेकार यही है। ये कोई गवर्नमेंट का तरीक़ेकार नहीं है, ये प्राइवेटाइजेशन का तरीक़ेकार है। और लिफाफे हर जो भी प्राइवेटाइजेशन करेगा वो इसी तरह खुलते हैं, कोई छुप के नहीं होती। बात ये है, इत्तेहाद का हमने SPA जो था वो आपको मीडिया को भी रिलीज़ किया है, आपके टीवी स्टेशन के पास भी है। जब हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो वो हमने रिलीज किया था। यार वो एक कोड शेयरिंग एग्रीमेंट है सलीम, फॉर गॉड सेक, कोड शेयरिंग एग्रीमेंट को आप प्राइवेटाइजेशन का एग्रीमेंट कह रहे हैं। उसी से फिर आगे बात बढ़ी है ना। अब वो क्या से बात बढ़ी है? कोड शेयरिंग सारी दुनिया की एयरलाइन आपस में सीट एडजस्टमेंट्स का एग्रीमेंट करती है। आप क्या कह रहे हैं? SPA क्या था इत्तेहाद का जो आपने लीक किया है, मीडिया को दिया है, वो क्या SPA कहता है? मांडवीवाला साहब, SPA क्या कहता है? अच्छा, आप मेरे से बात, मैं समझा जुबैर से जी। वो SPA इन्होंने एक अपनी अरेंजमेंट शेयर की थी कि जी उसमें सारी ट्रैफिक जो है PIA अबू धाबी ले जाएगा और वहां से वो ट्रैफिक जो है अबू धाबी। मेरा कहने का मतलब ये कमर्शियल अरेंजमेंट पहले किया गया और वो कमर्शियल अरेंजमेंट जब जी हो गया उसके बाद फिर जो वो प्राइवेटाइजेशन की नौबत आ गई। मेरा कहने का मतलब ये है कि इसको ये जिस तरीके से भी प्रेजेंट करें, ये भी एक तरीके की बैकडोर एंट्री है। आप चाहे इत्तेहाद को दें, आप धाबी ग्रुप को दें, आप XYZ को दें, ये इनकी अपनी तरीकेकार है प्राइवेटाइजेशन की। अच्छा। तो इसी के हम खिलाफ हैं। हम चाहते हैं कि अगर आपने करनी है आप चीजें लाएं। जुबैर साहब कहते हैं कि जी मैं ऑर्डिनेंस को एड्रेस नहीं करना चाहता, वो ना करें। शायद उनसे उनकी नॉलेज के बगैर ऑर्डिनेंस इशू हुआ है, जुबैर साहब को शायद कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया। मेरा सिर्फ जुबैर साहब को रिक्वेस्ट ये है कि ये अपनी लीडरशिप को समझाएं कि इस किस्म के काम ना करें जो पार्लियामेंट रद्द कर दे। ट्रांसपेरेंसी से काम करें, पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस मिले। जो आज ये कमिटीज के सामने जा रहे हैं, ये पहले भी जा सकते थे, पहले भी एक्सप्लेन कर सकते थे, बट ये इनका तरीकेकार नहीं है। ये चाहते नहीं है कि हम पार्लियामेंट के सामने जाएं, ये चाहते नहीं है कि हम कमिटीज को एक्सप्लेन करें। जुबैर साहब, ये जो IMF इसका हिस्सा बन गई है, हम अखबारों से ही देख रहे हैं, पब्लिश मटेरियल है कि IMF ने पहले कहा डेडलाइन दे रखी थी दिसंबर 2014 तक की बिडिंग ली जाए, फिर था ये कि दिसंबर 2015 तक प्राइवेट पार्टनर्स की बिड आए, और अब जून 2016 तक ये है कि एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर आइडेंटिफाई हो जाना चाहिए। हम ये सुनते हैं कि आपकी IMF के साथ जो मीटिंग हो रही है 26 जनवरी में गल्ब मशरक के वस्ता में हो रही है, उसमें भी एक बहुत बड़ा मसला है कि PIA की प्राइवेटाइजेशन नहीं हुई है और सेनेट ने ऑर्डिनेंस को क्यों रिजेक्ट कर दिया है। ये क्या मामला है सर? देखिए, IMF के साथ पाकिस्तान एक प्रोग्राम में जून 2013 में गया था। सलीम मांडवीवाला साहब को पता होगा कि IMF के साथ जब प्रोग्राम में जाते हैं, क्योंकि उनके दौर में भी IMF के साथ प्रोग्राम में गए थे, वो और बात है कि वो डिफॉल्ट कर गए थे, लेकिन जब आप जाते हैं प्रोग्राम में तो आप बहुत सी चीजें तय करते हैं। जिस तरह आप एक बैंक जाते हैं, एक लोन लेते हैं, तो बहुत सी चीजें तय होती हैं कि आपकी जिम्मेदारी क्या है, आप क्या क्या करेंगे, आप इकोनॉमी को रिफॉर्म कैसे करेंगे, क्योंकि IMF इज अ वन टाइम डोज, इट्स नॉट अ परमानेंट सोल्यूशन कि आप बार बार लेते रहे। तो जिस दौरान IMF का प्रोग्राम चलेगा उस दौरान आपको अपनी इकोनॉमी को फिक्स करना होगा, चाहे वो पावर सेक्टर है, चाहे वो प्राइवेटाइजेशन है, चाहे दूसरे एरियाज हैं, टैक्सेशन है एंड सो ऑन। सो IMF के साथ जब हम बैठे, और ये मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूं, तो वो कहते हैं कि अच्छा आप प्राइवेटाइजेशन में क्या करेंगे, तो हम कहते हैं हम प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम पर बिलीव करते हैं, हमारे मैनिफेस्टो का हिस्सा है, हमारे इकोनॉमिक प्लान का हिस्सा है। आप क्या क्या प्राइवेटाइज करेंगे? हम ये प्राइवेटाइज करेंगे। कब कब करेंगे हमने बताया है, उन्होंने डेडलाइन नहीं दी। हमने कहा कि PIA को हम ऐसे करेंगे, HBL को, UBL को, कैपिटल मार्केट ट्रांजेक्शन। सो डेट्स हमने दी हैं, उन्होंने इंपोज नहीं की हुई। ये बिल्कुल एक दो मुख्तलिफ चीजें। सो अगर हम चाहते तो हम PIA को ओरिजिनल प्लान में डालते ही ना, और अगर हम चाहते तो हम किसी और इदारे को डालते ही ना, या PIA को डालते तो हम कहते हैं जून 2017। सो एक जाहिर सी बात है, एक जब आप एक लोन प्रोग्राम में जाते हैं तो एक रिव्यू तो होगा ना कि अच्छा, आपने जो अहदाफ अपने रखे थे वो आपने पूरे किए ही नहीं। मांडवीवाला साहब, अब आपकी डिमांड्स हैं क्या? मेरे पास 1.5-2 मिनट है, अब आपकी डिमांड्स क्या है जुबैर साहब से? जी, मेरी डिमांड तो जुबैर साहब से यही है कि जो भी चीज़ ये करना चाहते हैं ये कमेटी के सामने लाएं, हमें एक्सप्लेन करें कि क्यों करना चाहते हैं, और हमारा मौक़िफ़ भी सुने, और हम जो प्रपोजल देना चाहते हैं उसको भी कंसिडर करें, और टुगेदर ऑल पार्टी शुड सिट। क्योंकि देखें, PIA इज नॉट समथिंग दैट यू आर प्राइवेटाइजिंग समथिंग स्मॉल, दिस बिलोंग्स टू ऑल द प्रोविंसेस। और यही मैंने इनको एक लेटर पे हमने भी लिखा है
کہ جو جن کے اثاثے جن کے ایسٹس سارے پروونسز میں ہیں وہ پروونسز کو بھی آن بورڈ لیں, کمیٹیز کو بھی آن بورڈ لیں, اس پہ ایک کنسنسس کریٹ کریں, اس کے بعد اس اینٹی کو پرائیویٹائز کرنے کا سوچیں. اس طریقے سے جس طریقے سے یہ پرائیویٹائز کرنا چاہ رہے ہیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی اس پہ ایگری کرے گا. ان کے طریقہ کار پہ ان کو طریقہ کار چینج کرنا پڑے گا, اور جب تک یہ نہیں کریں گے پرائیویٹائزیشن مجھے نہیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی. جی زبیر صاحب, لاسٹ منٹ ہے, کیا اگر اپوزیشن آپ کے سامنے کوئی ایسا کاؤنٹر پلان رکھتی ہے جو آپ کے پلان سے ڈیفرنٹ ہے, تو اسے کنسیڈر کرنے کے لیے حکومت کا ایک اوپن مائنڈ ہوگا؟ ایبسولوٹلی, ایبسولوٹلی. لیکن میں صرف یہاں ایک بات کہہ دوں کہ ٹائم از آف اسینس معین, کیونکہ لاسز آر پائلنگ اور پاکستان کے عوام پر برڈن ہے. ہم نے ان کو 12 اکتوبر کو لیٹر لکھا تھا, جس لیٹر کی یہ سلیم مانڈی والا صاحب بات کر رہے ہیں. 4 جنوری کو ان کا جواب آیا تھا, اور 7 جنوری کو ہم نے واپس ان کو بھیج دیا تھا. سو ہم تو اس سپیڈ سے کر رہے ہیں کہ تاکہ آپ کے تحفظات تمام دور ہوں, اور اگر کوئی ان کے پاس بیٹر پلان ہوگا تو میں پوری قوم کے سامنے کہہ رہا ہوں, obviously ہم سب پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, اور پاکستان کے لیے اگر کوئی بہتر ان کے پاس سلوشن ہے تو وہ ہم ایکسیپٹ کریں گے. زبیر صاحب بہت شکریہ. زبیر صاحب اور سلیم مانڈے والا دونوں اپنی اپنی فیلڈ کے انتہائی ماہر اور ایکسپرٹ, دونوں فائنانس کے اور اکنامکس کے لوگ. ان دونوں کی ڈسکشن پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن, ممکنہ پرائیویٹائزیشن یا اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے حوالے سے آپ نے دیکھی. یہاں ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد آئیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ پٹھان کوٹ پہ کیا کھچڑی پک رہی ہے, ہندوستان کی حکومت کیا حاصل کرنا چاہ رہی ہے, ہماری آپشنز کیا ہیں. آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ہندوستان میں پٹھان کوٹ کے ایئر بیس پہ 2 جنوری کو جو پرسرار اور عجیب و غریب حملہ ہوا تھا, اس کے بعد جو کھچڑی پک رہی ہے اس پہ کامنٹ کرنا اور تبصرہ کرنا, اس کا ریویو کرنا بہت ضروری ہے. اور امید ہے کہ ہمارے اس ریویو سے, اس تبصرے سے نواز شریف صاحب کی حکومت کو بھی فائدہ پہنچے گا. یہ بات بڑی آبویس ہے, آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کی حکومت یہ دباؤ دے رہی ہے کہ پاکستان کو ہم نے تمام تر ایکشنیبل انٹیلیجنس دے دی ہے, اور پاکستان اس کی فوری طور پہ انویسٹیگیشن کرے, تحقیق کرے. اور بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے واشنگٹن سے کہ پاکستان کے اوپر امریکہ کا دباؤ جو ہے بڑھایا جائے کہ پاکستان پٹھان کوٹ کی انویسٹیگیشن فوری طور پہ کرے. ایک دن پہلے لاہور میں بات کرتے ہوئے سرتاج عزیز صاحب نے کہا ہے کہ فورن سیکرٹریز کے ابھی بھی رابطے ہیں. اشارہ ان کا یہ ہے کہ فورن سیکرٹریز کی ابھی بھی میٹنگ 14-15 جنوری کو ہو سکتی ہے. ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ اب اگر یہ فورن سیکرٹریز کی میٹنگ ہوتی ہے, چاہے 14-15 جنوری کو ہو یا اس کے چند ہفتوں کے بعد ہو, اس کی اہمیت, اس کا کانٹیکسٹ, اس کا تمام سیاق و سباق, اس کی تمام تر جو نیچر ہے وہ بدل چکی ہے. اب جب یہ فورن سیکرٹریز کی ملاقات ہوگی, چاہے 3 دن کے بعد ہو اور چاہے 3 ہفتوں یا 3 مہینوں کے بعد ہو, اس کا تمام تر فوکس جو ہے وہ دہشت گردی پہ ہوگا. اور این ایس ایز کی ملاقات جو ہوئی تھی بینکاک میں, اس کے بعد جو پریس ریلیز میں کشمیر کا ذکر آ گیا تھا, اس کے بعد بھی بی جے پی کی گورنمنٹ کا موقف یہ تھا کہ کشمیر جو ہے وہ دہشت گردی کا ایک سب سیٹ ہے. یعنی کشمیر پہ بات کرنی اس لیے ضروری ہے کہ دہشت گردی کے اندر کشمیر کی انوالومنٹ ہے. تو اب جب ڈسکشن ہوگی تو کشمیر پہ بھی جو بات ہوگی تو وہ صرف اور صرف دہشت گردی کے کانٹیکسٹ میں ہوگی. جب مودی صاحب یہاں تشریف لائے, جو ان کا ایک سرپرائز وزٹ تھا جس کا انیشیٹو خالصتاً ان کا تھا 25 دسمبر کا, تو 26 دسمبر کے پروگرام میں میں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کے اندر جو بہت زیادہ نواز شریف صاحب کی حکومت میں رفقۂ کار میں ایکسائٹمنٹ ہے, پی ایم ایل این کی سوشل میڈیا میں ایکسائٹمنٹ ہے, اور لبرلز ہمارے جو ہیں اس میں جو ایکسائٹمنٹ ہے یہ بڑی پری میچور ہے. اور جب فورن سیکرٹریز کی ملاقات ہو جائے گی, اس کا فائن پرنٹ ہمارے سامنے آ جائے گا بلیک اینڈ وائٹ میں, تبھی ہم سمجھ سکیں گے کہ مودی صاحب کے وزٹ کی اصل وجہ جو ہے وہ کیا ہے. وہ ٹکڑا میں آپ کو سناتا ہوں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک پاکستان اور ہندوستان کے فورن سیکرٹریز کی اگلے چند ہفتوں میں ملاقات نہیں ہوتی اور اس کا فائن اسکرپٹ اور فائن پرنٹ ہمارے سامنے نہیں آتا, اس وقت تک ہم اس ملاقات کی امپورٹنس کے بارے میں کوئی فائنل اور حتمی رائے جو ہے وہ قائم نہیں کر سکتے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اتنے سمجھدار لوگ پاکستان کے میڈیا میں, سول سوسائٹی میں اور حکومت کے سرکلز میں شادیانے بجا رہے تھے, کچھ تو ایسے بھی تھے سول سوسائٹی میں جنہوں نے یہ کہہ ڈالا کہ جناب مودی صاحب کا آنا ایسا ہی ہے جیسے کہ 1999 میں اٹل بہاری واجپئی صاحب آئے تھے, بڑی ہسٹورک اپرچونٹی ہے. اسی طرح پوری دنیا کے پریس میں کھپ پڑ گئی, ہندوستان میں اور یورپ میں اور امریکہ میں. تو
इस नाचीज़ को इस पे शक क्यों था, उसकी बड़ी खालिस्तन प्रोफेशनल वजूहात हैं, बिकॉज इंटरनेशनल रिलेशंस जो है वो भी एक प्रोफेशनल सब्जेक्ट है, उसे भी समझना ज़रूरी है। और वो रीजंस क्या है? वो रीजंस ये है कि 9/11 के बाद से तो पाकिस्तान मसलसल दीवार के साथ लगा हुआ है। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की और हुकूमतों की मसलसल ये कोशिश रही है कि हिंदुस्तान को मीनिंगफुल कंस्ट्रक्टिव तरीके से एंगेज किया जाए। खुद जनरल मुशर्रफ ने लातादाद कंसेशंस दी। वो टापी की गैस पाइपलाइन जो थी तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, उसका प्लेटफॉर्म नमूना लेके फिरते रहे, उसको बार बार फ्रेंडशिप गैस पाइपलाइन वो कहते थे। उन्होंने अमेरिका और बैन अल-अक़वामी कम्युनिटी की तवक्कुआत के ऐन मुताबिक और किसी हद तक गैर दानिशमंदाना तरीके से कश्मीर में 4 पॉइंट फार्मूला भी हिंदुस्तान को ऑफर किया, लेकिन मीनिंगफुल एंगेजमेंट हिंदुस्तान की नहीं हो सकी पाकिस्तान के साथ। और इसका ताल्लुक कोई नरेंद्र मोदी साहब से या अजीत डोवाल साहब से नहीं है, ये बिल्कुल गलत आइडिया है पाकिस्तान के अंदर। इसका ताल्लुक खालिस्तान हिंदुस्तान की पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट से है, जो बहुत ही मैच्योर है, बड़ी समझदार है, बड़ी इंटेलिजेंट है। और उनका व्यू ये था 9/11 के बाद, जो अभी तक किसी हद तक है लेकिन अब कम हो गया है, वो ये है कि 9/11 के बाद पाकिस्तान इज ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ हिस्ट्री। अगर पाकिस्तान को मीनिंगफुल तरीके से हिंदुस्तान एंगेज करता है तो ये एक रिवॉर्ड होगा, ये एक कंसेशन होगी जो पाकिस्तान को रिहेबिलिटेट करने में, अपने कदमों में खड़ा होने में, कॉन्फिडेंस देने में, दुनिया का हिस्सा बनने में मदद देगी। और इंडियन एस्टेब्लिशमेंट का व्यू ये रहा है कि अगर पाकिस्तान को ये मौका मिलेगा तो पाकिस्तान से वो बेहतर नेगोशिएशन की डीलिंग नहीं हो सकेगी जो एक कमज़ोर, डरे हुए और सप्रेस्ड पाकिस्तान से हो सकती है। हाँ, वो नेगोशिएशन आप कश्मीर पे करें या ट्रेड एंगेजमेंट के हवाले से करें या अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया के कॉरिडोर के या एनर्जी कॉरिडोर के हवाले से करें, एक डरा हुआ, कमज़ोर और सप्रेस्ड पाकिस्तान जो है मुनासिब होगा। सो दहशतगर्दी की जो पूरी लाइन है वो मदद करती है पूरी दुनिया में, इसीलिए इंडिया बार बार टेररिज्म की स्टिक इस्तेमाल करता है, क्योंकि पाकिस्तान के साथ नेगोशिएट करने में ये स्टिक जो है ये हिंदुस्तान के लिए बहुत मददगार और मावन साबित होती है। और जब मोदी साहब फाइनली ये फैसला करते हैं पाकिस्तान को थोड़ा सा एंगेज करने का, तो उसकी भी 3-4 वजूहात हैं। वो ये है कि 2015 में ज़रब अज़ब की वजह से कराची स्टेबलाइज होता है, हम देखते हैं कि तालिबान पसपाई पे जाते हैं, बलूचिस्तान थोड़ा सा स्टेबलाइज होता है, और साथ ही जब उफ़ा के बाद नवाज शरीफ साहब एक सख्त रवैया अख्तियार करते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा में जाते हैं, हिंदुस्तान के रोकने के बावजूद कश्मीर का जिक्र करते हैं, तो हिंदुस्तान पे प्रेशर पड़ता है। और फिर जब एंगेजमेंट होती है, जब भी होती है, वो अमेरिका और बैन अल-अक़वामी कम्युनिटी के दबाव में होती है। लेकिन जब NSA की मीटिंग हुई भी है बैंकॉक में, तो उस वक्त भी इंडियन व्यू ये था कि हम एंगेज तो करेंगे लेकिन कश्मीर दहशतगर्दी का सबसेट होगा। और अब पठानकोट के बाद वेरी क्लियरली अब जब भी बात होगी फॉरेन सेक्रेटरीज की, तो वो एंगेजमेंट सिर्फ और सिर्फ टेररिज्म के कॉन्टेक्स्ट और कॉन्टूर में होगी। अब आते हैं कि पठानकोट एयरबेस पे जो हमला हुआ, उस कहानी में भी होल्स ही होल्स नजर आ रहे हैं। खुद हिंदुस्तान के इंटेलिजेंट लोगों को मीडिया में वो होल्स नजर आ रहे हैं। ये और बात है कि पैट्रियोटिज्म की वजह से, नेशनलिज्म की वजह से अक्सर लोग उन सवालात को, मुश्किल सवालात को ना उठाएं, वो बड़ा नेचुरल है, क्योंकि हमारे यहाँ भी वो मुश्किल सवालात नहीं उठाते। हम नहीं पूछते कि ISPR जो है वो रोज स्टेटमेंट देती है कि जनाब बॉम्बिंग के बाद 30 लोग अलकायदा के मर गए या अब उसमें दाइश के वो मरने लग गए, वो कैसे आपने कैलकुलेट कर लिया। या 2012 में जब कामरा एयरबेस पे हमला हुआ तो एक जहाज हमारा डिस्ट्रॉय हुआ था एवैक, ये 2 डिस्ट्रॉय हुए थे, किसकी नेग्लिजेंस और जिम्मेदारी बनती है। ये आर्मी पब्लिक स्कूल जो एक कैंटोनमेंट एरिया में था, वहाँ की जिम्मेदारी हिफाजत की किसकी बनती थी और क्या उनकी अकाउंटेबिलिटी हुई है। हम भी ये मुश्किल सवाल नहीं उठाते, वो भी इस कहानी के होल्स को नहीं उठा रहे, लेकिन कुछ लोगों को वो होल्स नजर आ भी रहे हैं। फॉर्चुनेटली एक बहुत ही खूबसूरत तहरीर मेरे हाथ में है, जो एफिंग अर्थ एक ब्लॉग है, जिसमें द पठानकोट पैराडॉक्स, बड़ी खूबसूरत अंग्रेजी में लिखी हुई स्टोरी है, जिसको मैन सोलारिस, ये उनका सूडोनेम है, लेकिन मैं समझता हूँ, मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि तहलका.com के जो साबका एडिटर थे जिन्होंने रिजाइन कर दिया है, काजुल बासु, ये गालिबन उनकी तहरीर है। और बहुत ही इंटरेस्टिंग उन्होंने सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि ये जो कुछ हुआ है, ये पठानकोट पैराडॉक्स, ये एक इंडस्ट्रियल स्केल नाटक था। क्या था? इंडस्ट्रियल स्केल नाटक था, जिसमें होल ही होल है। वो कहते हैं कि इसकी टाइमलाइन बड़ी अजीब है, कि अजीब दहशतगर्द थे, अजीब व गरीब दहशतगर्द थे, जो 1 जनवरी को दाखिल हो चुके थे हिंदुस्तानी पंजाब में, गुरदासपुर के उस पूरे इलाके में, लेकिन 1-1.5 दिन तक ये सड़कों पे पिकनिक मनाते रहे। फिर इन्होंने टैक्सी ड्राइवर जो है उस बेचारे की तो शहरत काट दी, जिसे पहले कहा गया था इन्होंने खुद बुलाया था, लेकिन जो 3 इनके सब्सिक्वेंट जिन लोगों को हाईजैक किया, जिसमें पुलिस ऑफिसर भी थे, सलविंदर सिंह, उनको, उनके कुक और उनका जो ज्वेलर उनका दोस्त था, उनको बड़ी नरमी से इन्होंने ट्रीट किया। फिर सलविंदर सिंह जो SP है, उसके फ़ोन से ना सिर्फ ये दहशतगर्द जो है सो कॉल्ड, अपनी माँ को, हैंडलर्स को भी मसलसल फ़ोन करके
तरक्की अपनी करते रहे, बल्कि सुबह के 3 बजे तक पंजाब पुलिस, हिंदुस्तान की पंजाब पुलिस के साथ भी इनकी उसी फोन लाइन पर चैटिंग हो रही है और ये फोन लाइन भी खुली रहती है। हालांकि फोन चोरी हो चुका है, फोन खुला रहता है, मसलसल ट्रैकिंग हो रही है। और ये बात बड़ी ऑब्वियस है कि जो भी प्लानर थे इस पूरे हमले के, इस नाटक के जो प्लानर्स थे, वो चाहते थे कि ये जो बेवकूफ़ भेजे गए हैं, जो ये किराए के कातिल हैं, ये जो मर्सनरीज हैं, इनसे जगह जगह एविडेंस प्लांट की जाए जिस एविडेंस को कनेक्ट करना था पाकिस्तान के साथ। और ये बड़ी सही है कि पाकिस्तान में ऐसे यकीनन एसेट्स होंगे। अब हिंदुस्तान की हुकूमत ने 2 टेलीफोन लाइन दी हैं नवाज शरीफ साहब की कैबिनेट को इन्वेस्टिगेट करने के लिए कि जी इन नंबरों से बात हुई, यकीनन हुई होगी उन नंबरों से बात, तो किसी भी इंटेलिजेंस एजेंसी के ग्राउंड पे एसेट्स हो सकते हैं। ये कोई इतनी नई ढकी छुपी बात नहीं है। मैं आपको बड़ा इंटरेस्टिंग और शॉर्ट याद कराऊंगा, आज वो बहुत ही रेलेवेंट हो गया है। जब इसे कहते हैं 2014 में शास्त्रा यूनिवर्सिटी में लेक्चर देते हुए अजीत डोवाल NSA बनने से पहले उन्होंने क्या कहा था प्रॉक्सीज के बारे में और एसेट्स के बारे में, वो मैं आपको टुकड़ा दिखाता हूँ। नाज़रीन, अब इस हमले के बाद 2 किस्म के नैरेटिव शेप किए गए। एक तो वही नी जर्क रिएक्शन जैसे ब्रूस रिडल के पीस में देखा, क्रिश्चियन फेयर के पीस में, या रॉ के जो फॉर्मर हेड थे विक्रम सूद साहब उनके पीस में, वो ये कि जनाब मोदी साहब के हिस्टोरिक विजिट के बाद, उनके इस दौरे के बाद, नवाज शरीफ से मिलने के बाद एक बड़ी ज़बरदस्त तारीखी अपॉर्चुनिटी पैदा हो गई थी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान प्यार मोहब्बत की, दोस्ती की। उसे नाकाम बनाने के लिए ये हमला करवाया गया है। भाई साहब, मोदी साहब तो 25 दिसंबर की रात को यहाँ से निकले हैं और ये जो सो कॉल्ड दहशतगर्द हैं, इनका बताया जाता है कि 31 दिसंबर को, ये 1 जनवरी को ये हिंदुस्तान के अंदर थे। ये तो हर इंटेलिजेंट जी शऊर इंसान को पता है दुनिया में कि इस किस्म के चीज़ें जो हैं वो 4-5 दिन में तो प्लान हो नहीं सकती, इनको तो कई हफ्ते महीने लगते हैं प्लान करने के लिए। और मोदी साहब कब विजिट करेंगे, इसका तो मोदी साहब या उनके इंतहाई करीबी रुफ़क़ा कार को ही पता था। दूसरी चीज़ जो बड़ी दिलचस्प है, जो उसको फिर दोहराया गया, वो ये कि पाकिस्तान की मिलिट्री और एस्टैब्लिशमेंट जो है उसकी रेलेवेंस खत्म हो जाती है अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान में बेहतर ताल्लुकात हो जाए। बड़ी मज़े की बात है, पाकिस्तानी फौज सवात में भी खड़ी है, फाटा में भी इन्वॉल्व है, बलूचिस्तान को भी स्टेबलाइज कर रही है, कराची में भी इन्वॉल्व है हेविली। उसके अलावा अफगानिस्तान को स्टेबलाइज करने में पूरी दुनिया उसकी मदद मांग रही है। मशरक़ वस्ता में भी उसकी रेलेवेंस है, अर्थक्वेक और फ्लड्स में भी वो वही इंस्टीट्यूशन है जिसके ऊपर पाकिस्तान रिलाय करता है। सोचने की बात यह है कि अगर पाकिस्तान और हिंदुस्तान में टेंशन ख़त्म हो जाती हैं, हिंदुस्तान की फ़ौज की क्या रेलेवेंस बच जाती है? चीन से आपने लड़ नहीं सकते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है जिसे ज़रूर सोचना चाहिए। और एक आखिर में आपको एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग आपके सामने शेयर करूं कि जनरल पनाग जो पहले नॉर्दर्न कमांड के हिंदुस्तान में हेड थे, उनकी ईमेल्स लीक हो गई। उसमें बाकी सब कुछ तो वो बड़ा अफसोस कर रहे हैं कि पठानकोट पे हमारी बड़ी वीकनेसेस थी, लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, उन्होंने दूसरे एक जनरल साहब रिटायर्ड जो डिफेंस कॉलेज के हेड थे, उनको लिखा कि मेहरान और कामरा बेस पर हमले के बावजूद ये हमारी खुशकिस्मती है कि ISI ने इंटरनेशनल बॉर्डर की एयर बेसेस को निशाना नहीं बनाया। इसका मतलब है कि जनरल मौसूफ के जहन में ये बात बड़ी क्लियर है, वरना अगर तालिबान ने किए थे हमले तो फिर उधर क्यों निशाना बनाना था ISI ने? इसका मतलब उनके जहन में कम से कम ये बात बड़ी क्लियर है कि मेहरान बेस और कामरा बेस का हिंदुस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ कोई ना कोई रिलेशनशिप ज़रूर था। आज इतना ही, अगले हफ्ते आपसे मुलाकात।